नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुनिया में बहुत से काम ऐसे हैं जो इंसान के साथ कब्र तक नहीं जाते। माल यहीं रह जाता है, नाम यहीं रह जाता है, ओहदा यहीं रह जाता है, तारीफ़ें यहीं रह जाती हैं। हम अपनी आम ज़िंदगियों में देखते हैं जब किसी का इंतकाल होता है तो उसके इंतकाल से पहले पहले उसका नाम लिया जाता है, लेकिन जैसे ही रूह उसके जिस्म से अलग, इसी तरीके से नाम भी इसका ख़त्म हो जाता है। फिर उसको सब मरहूम कहने लगते हैं। तो ये सब यहीं रह जाती हैं। लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जो इंसान के मरने के बाद भी उसके नामा आमाल में लिखे जाते रहते हैं। सोचिए, इंसान मिट्टी में चला गया, कब्र बंद हो गई, लोग वापस आ गए, मगर उसके आमाल का सिलसिला बंद ना हुआ। तो ये कितना अजीम मुकाम है, कितनी बड़ी कामयाबी है, ये कितनी सादत है कि बंदा दुनिया से चला जाए मगर उसके अजर के चश्मे बहते रहते हैं। आज हम सब ये सवाल अपने दिल से पूछें कि मैं दुनिया में ऐसा क्या कर रही हूँ जो मेरे मरने के बाद भी मेरे लिए रोशनी बनता रहे। कुरान और हदीस हमें ये मैसेज देता है कि खैर को फैलाओ, नेकी को आम करो, भलाई की तरफ बुलाओ लोगों को। ऐसा काम कर जाओ जिसका फ़ायदा तुम्हारे बाद भी लोगों को पहुंचता रहे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुशखबरी दी कि जो किसी भलाई की तरफ रहनुमाई करे उसे भी उतना ही अजर मिलता है जितना उस भलाई पर अमल करने वाले को मिलता है। ये अल्लाह की कितनी बड़ी रहमत है। कभी हम खुद कोई बड़ा काम नहीं कर सकें मगर किसी को नेकी की राह दिखा दें और वो उस पर चल पड़े तो उसका अजर भी हमारे नामाए अमाल में आता रहे। लेकिन यहाँ एक बुनियादी बात समझने की ये है कि दावत से पहले खुद अमल करना। ज़बान से नेकी की बात करना आसान है, मगर अपनी ज़िंदगी को उसका नमूना बनाना असल दावत यह है। कोई अगर नमाज की दावत दे और ख़ुद नमाज में सुस्ती करे तो फिर उसकी बात में तो कोई तासीर ही नहीं रहेगी। कोई सब्र का दर्स दे और ख़ुद बेसब्री दिखाए तो उसकी नसीहत कैसी रहेगी? उसकी नसीहत तो कमज़ोर पड़ जाती है। इसीलिए सबसे पहली दावत यह है कि हम खुद बदलें, फिर दूसरों को बदलने की फ़िक्र करें। अपनी ज़बान दुरुस्त करना, अपनी नज़र दुरुस्त करें, अपनी नमाज दुरुस्त करें, अपनी नीयत दुरुस्त करें, अपने घर के माहौल को दुरुस्त करें, फिर देखें कि अल्लाह की तरफ से कैसी कबूलियत मिलती है। तो दावत सिर्फ मिंबर पर खड़े होकर बयान करने का नाम नहीं है, या लोग समझते हैं कि सिर्फ आलिम का, ख़तीब का ये मुकर्रर काम है। नहीं, दावत के बहुत से दरवाजे हैं। किसी को नमाज की याद दिलाना ये भी दावत है, किसी को कुरान से जोड़ देना ये भी दावत है, किसी को गुनाह से बचा देना ये भी दावत है, कोई एक सुन्नत सिखा देना ये दावत है, किसी को ये कह देना कि अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत करो, किसी गाफिल को दिल जगा देना, उसको इंसान को अल्लाह की रहमत की उम्मीद दिलाना, किसी को तौबा की राह दिखा देना, ये सब दावत ही है। और ज़रा इसका अजर का तसव्वुर कीजिए कि आपने किसी को नमाज की तरगीब दी, वो नमाज पढ़ने लगा, फिर उसके बच्चे भी नमाज पढ़ने लगे, फिर उसके घर में दीन आ गया, फिर उसकी नस्लें नेकी पर चल पड़ी, और आप शायद इस दुनिया में जा चुके होंगे मगर आपके नामा अमाल में अजर अभी भी आता रहेगा, हमेशा आता रहेगा, जब तक कि वहाँ पर वो लोग दीन पर रहेंगे। तो इसी तरह आपने किसी को एक सुन्नत सिखा दी, खाने की सुन्नत, सोने की सुन्नत, सलाम की सुन्नत, दुआ की सुन्नत, और वो शख्स उस पर खुद भी अमल करे, दूसरों को भी सिखाए, तो सोचिए अजर का सिलसिला कहाँ तक जाएगा। आपने एक अच्छी बात सुनकर आगे पहुंचा दी, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी तरफ से पहुंचाओ, ख्वाह एक ही आयत क्यों ना। तो ये दीन सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, फैलाने के लिए भी है। जो बात आपके दिल को लगे, जो नसीहत आपकी ज़िंदगी को बदल दे, उसे अपने तक महदूद ना रखें, अपने घर तक पहुंचाएं, अपनी औलादों तक पहुंचाएं, अपनी बहनों तक पहुंचाएं, अपनी दोस्तों तक पहुंचाएं, अपने हल्के तक पहुंचाएं। हाँ, शर्त यही है कि बात सही हो, इखलास के साथ हो
اور عمل کے ساتھ ہو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے لیے بڑے بڑے منصوبے بناتے ہیں مگر آخرت کے لیے کوئی منصوبہ نہیں بناتے۔ دنیا کے لیے سرمایہ تو جمع کر لیتے ہیں مگر قبر کے لیے کچھ نہیں رکھتے ہیں۔ حالانکہ اصل عقل مندی یہ ہے کہ انسان اپنے مرنے کے بعد کے جو دن ہیں ان کے لیے کچھ چھوڑ کے جائے۔ ایسا صدقہ جو جاری رہے، ایسی نیکی جو چلتی رہے، ایسی دعا جو اٹھتی رہے، ایسا علم جو بس پھیلتا رہے، ایسی سنت جو زندہ ہوتی رہے۔ یہی اصل کامیابی ہے۔ اور دیکھیے، جو بندہ اخلاص کے ساتھ دین کی خدمت کرتا ہے، نیکی کی دعوت دیتا ہے، لوگوں کو اللہ سے جوڑتا ہے، تو صرف آخرت ہی نہیں سنورتی، دنیا میں بھی اللہ برکتیں عطا فرماتے ہیں۔ دل کو سکون ملتا ہے، زندگی میں مقصد آتا ہے، رزق میں برکت آتی ہے، وقت میں برکت آتی ہے، رشتوں میں برکت آتی ہے۔ اور بعض اوقات انسان خود حیران ہوتا ہے کہ میرے تھوڑے سے وقت، تھوڑی سی بات، تھوڑی سی کوشش میں اللہ نے اتنی قبولیت کیسے دے دی۔ تو یہ اللہ کی طرف سے انعام ہوتا ہے۔ اور ایک اور حقیقت وہ یہ کہ جو انسان لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتا ہے، اصل میں وہ اپنے لیے بھی راستہ بنا رہا ہوتا ہے۔ وہ دوسروں کے دلوں میں چراغ تو جلا رہا ہوتا ہے، اور انہی چراغوں کی روشنی قیامت کے دن اس کے آگے چل رہی ہوگی۔ آج اگر کسی کو جہنم کے راستے سے ہٹا کر جنت کے راستے پر لگا دیں تو کل ممکن ہے کہ وہی عمل آپ کی نجات کا سبب بن جائے۔ قیامت کا دن کیسے ہوگا؟ کوئی سایہ نہیں ہوگا اس دن، کوئی سہارا نہیں ہوگا، سورج قریب ہوگا، لوگ اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ اس دن انسان کو اپنی ایک ایک نیکی یاد آئے گی۔ اس دن انسان چاہے گا کہ کاش میں نے دنیا میں کچھ ایسا کر لیا ہوتا جو آج میرے لیے کام آتا، کاش میں نے صرف اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے بھی بھلائی کا راستہ دکھایا ہوتا، کاش میں نے لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچایا ہوتا، کاش میں نے کسی کو نماز سے جوڑا ہوتا، کسی کو قرآن سے جوڑا ہوتا، کسی کو سنت سے جوڑ دیتا۔ تو آج موقع ہے، ابھی دروازہ کھلا ہے، ابھی سانس چل رہی ہے، ابھی زبان بول رہی ہے، ابھی ہاتھ کام کر رہے ہیں، ابھی ہم ایک میسج بھیج سکتے ہیں، ایک نصیحت کر سکتے ہیں، ایک اچھی بات سکھا سکتے ہیں، ایک بچے کو دعا یاد کرا سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، کبھی کسی کو نیکی کو چھوٹا مت سمجھیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے نزدیک وہ ایک چھوٹی سی بات ہو مگر اللہ کے ہاں بہت بڑی بات ہو سکتا ہے آپ نے کسی کو صرف ایک جملہ کہا ہو، اللہ سے جڑ جاؤ، سب بہتر ہو جائے گا، اور وہی جملہ اس کی زندگی بدل دیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے کسی کو صرف ایک بار کہا ہو کہ نماز نہ چھوڑنا، اور وہ شخص مرتے دم تک نمازی بن جائے۔ ہو سکتا ہے آپ نے کسی کو ایک سنت بتائی ہو اور وہ سنت گھروں میں زندہ ہو جائے، اور پھر آپ تو قبر میں ہوں لیکن آپ کا اجر چل رہا ہو، آپ تو خاموش ہوں لیکن آپ کی نیکی بول رہی ہو، آپ دنیا سے جا چکے ہوں لیکن آپ کی دعوت ابھی بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ ہو۔ تو یہی وہ تجارت ہے جس میں کبھی خسارہ نہیں ہے، کبھی خسارہ نہیں ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب اس بات کی نیت کریں کہ ہم صرف خود نیک بننے کی کوشش نہیں کریں گے بلکہ نیکی کو پھیلانے والے بنیں گے۔ ہم صرف دین سنیں گے نہیں بلکہ دین پہنچائیں گے۔ ہم صرف اچھی بات پسند نہیں کریں گے بلکہ آگے بھی بڑھائیں گے اس کو۔ تو انہی وجہ سے شاید اللہ ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کریں، شاید انہی نیکیوں کی وجہ سے اللہ ہمیں عرش کا سایہ عطا فرما دیں، شاید انہی کوششوں کی برکت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا جام نصیب ہو جائے، شاید انہی چھوٹی چھوٹی دعوتوں کی وجہ سے ہمارے چہرے روشن ہوں، ہماری قبریں منور ہوں، ہمارا انجام ایمان پر ہو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص دے، عمل دے، قبولیت دے، اور ہمیں ایسی دعوت دینے والا بنائے جو ہماری موت کے بعد بھی ہمارے لیے نور، ہمارے لیے اجر اور نجات کا سامان بن دی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نیکی کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے والے بنا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔